कुर्ब क़यामत बारिशों के हवाले से की गई। 1400 साल पहले की गई क़यामत की निशानी पूरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन ग्रामी, एक सवाल जो अक्सर हमारे जहन में आता है वो ये है, क्या वाकई क़यामत से पहले ऐसा वक्त आने वाला है जब बारिशें बेतहाशा होंगी और सैलाब और ज़लज़ले हर तरफ तबाही मचाएंगे और हम ये सब कुछ अपनी आंखों के सामने देखेंगे। नाजरीन, आज दुनिया इस वक्त होलनाक बारिशों, तबाहकुन सैलाबों और ज़बरदस्त ज़लज़लों की लपेट में है। ऐसे मनाजर जो पहले बरसों बाद देखने को मिलते थे अब हर चंद महीने बाद सामने आ रहे हैं। बस्तियां उजड़ रही हैं, गांव डूब रहे हैं और लोग अपनी आंखों के सामने अपने प्यारों को खोते जा रहे हैं। लेकिन हैरत की बात यह है कि यह सब कुछ आज अचानक से शुरू नहीं हुआ। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से तकरीबन 1450 साल पहले ही कुर्ब क़यामत की निशानियों में इन हालात का जिक्र फरमा दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया वो हम वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे। नाजरीन, आज इंसान वही सब कुछ अपनी आंखों से देख रहा है। एक तरफ साइंस इसे मौसमियाती तब्दीलियां और क्लाइमेट चेंज का नाम देती है और दूसरी तरफ ईमान रखने वाला दिल ये कहता है कि ये वही निशानियां हैं जिनकी खबर हमें सदियों पहले दी जा चुकी थी। लिहाजा नाजरीन, ये वीडियो सिर्फ मालूमात देने के लिए नहीं बल्कि आपको चौंका देने वाली हकीकतें सामने लाएगी। आज की वीडियो में आप जानेंगे क्या वो वक्त आ चुका है जब ज़मीन बारिशें पीकर भी सूखी रहेगी और इंसान भूखा मर जाएगा। क्या आज के ये बेकाबू सैलाब और होलनाक ज़लज़ले दरअसल क़यामत की वो दस्तक है जिनका जिक्र 14 सदियों पहले हुआ था? क्या साइंस इन वाक़यात की असल हकीकत बता सकती है या ये सब कुछ उस रब के फैसले हैं जिसके इशारे पर कायनात चलती है? और सबसे बड़ा सवाल, क्या हम आखिरी दौर में जी रहे हैं जहां से क़यामत का सफ़र शुरू हो चुका है? तो आइए नाज़रीन, बढ़ते हैं उस हकीकत की तरफ जो ये बताती है कि हम शायद वाकई आखिरी ज़माने के करीब खड़े हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला कुरान मजीद की सूरह नूर आयत नंबर 43 में फरमाता है, ऐ इंसान, क्या तुमने गौर नहीं किया कि अल्लाह बादलों को हाँक कर लाता है, फिर उन्हें आपस में मिला देता है, फिर उन्हें तह बतह कर देता है। फिर इंसान देखता है कि उन बादलों के दरमियान से बारिश निकलती है आसमान से और आसमान के अंदर के पहाड़ों से ओले बरसाता है। बस अल्लाह जिसे चाहता है नुकसान पहुंचाता है और जिससे चाहता है उसे फेर देता है। करीब है कि आसमान की बिजली की चमक निगाहों को उचक ले जाए। नाजरीन, इस आयत मुबारका से हमें मालूम होता है कि बारिश, ओले, आसमान की बिजली और ज़मीन की हर हरकत अल्लाह के कब्ज़ाए कुदरत में है। ये निज़ाम खुदकार नहीं। हर बादल, हर कतरा पानी, हर हवा का झोंका और ज़मीन की हर हरारत सिर्फ अल्लाह के फैसले के मुताबिक होती है। बादशाही अल्लाह ही के लिए है, ज़मीन और आसमान उसके हुक्म के ताबे हैं। आज हम इस अजीम निज़ाम का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा देख रहे हैं। मिसाल के तौर पर 24 दिसंबर 2002 को चीन के शुमाली इलाकों में होलनाक ज़ालाबारी हुई। हर औला तकरीबन आधा किलो वजनी था। इसी दौरान ब्राज़ील के कुछ इलाकों में शदीद बारिशों के नतीजे में मट्टी के तोदे गिर गए और बहुत से लोग जिंदा दफन हो गए। आज हमारे अपने पाकिस्तान में भी शुमाली इलाकों में पूरे साल की बारिश एक ही दिन में बरस गई। इतना पानी आया कि बस्तियां पानी में बह गईं, गांव उजड़ गए, पहाड़ रेजा रेजा हो गए और बड़े पत्थर पानी में तैरते हुए नजर आए। लोग अपनी आंखों के सामने अपने प्यारों को खो रहे हैं। पूरे खानदान बह गए और हर तरफ तबाही का समा है। ये मंजर हमें याद दिलाता है कि अल्लाह की कुदरत हर शय पर गालिब है। ज़मीन और आसमान का हर निज़ाम उसके कब्ज़ाए कुदरत में है और जो कुछ आज हम देख रहे हैं वो क़यामत के करीब आने वाली पेशिन गोई का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा है। ये वो हकीकत है जिसे कुरान और अहादीस में बयान किया गया है और आज इंसान अपनी आंखों से इसका छोटा सा ट्रेलर देख रहा है। हदीस पाक में आता है कि जब इंसानों में बेहयाई आम हो जाएगी और मर्दों ख़वातीन का इख्तलात ज़्यादा होगा तो उनके दरमियान बदकारी आम हो जाएगी और फिर आसमानी अजाब का इंतज़ार करना चाहिए। जिस इलाके में जिना, बदकारी और बेहयाई आम होंगी वहाँ ज़लज़ले, वबाई अमराज और शदीद कुदरती आफात पैदा हो सकती हैं। तिरमिज़ी शरीफ में बड़ी अहमियत के साथ जिक्र है कि जब बुराइयां आम हो जाएंगी तो आसमान से पत्थर बरसते हैं
खतरनाक और लाइलाज बीमारियां फैलती हैं और पूरा इलाका जलजले और आफात की वजह से बर्बाद हो सकता है। यह हकीकत आज के दौर में भी नजर आ रही है। यूरोप और शुमाली और मगरबी एशिया में बेहयाई और बेपर्दगी कई दहाइयों से आम है और हालिया बरसों में वहां शदीद जलजले, आफात और समाजी इंतशार ने वाज़ेह नुकसान पहुंचाया। इसी तरह इंडोनेशिया और दीगर साहिली इलाकों में भी जहां सियाहत और बेहयाई ज्यादा है, 5-6 महीने के अरसे में कयामत खेज जलजले बार बार रूनुमा हो रहे हैं। ये सब कुछ मुमकिना तौर पर इस बात की तस्दीक है कि सैयदुल कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत आज भी आया हो रही है और कुरान व अहदीस में बयान करदा निशानात इंसान की आंखों के सामने हकीकत में आ रहे हैं। यानी अब क़यामत बहुत करीब आ चुकी है और इसकी मज़ीद चंद इलामात हमें आइंदा सामने दिखाई जाएंगी। नाजरीन, यहाँ ये इलामात ज़रूर सुन लें, क्योंकि अगर किसी फितना या हादसे के बारे में पहले से मालूम हो जाए तो अल्लाह ताला इसके शर से बचा सकते हैं। इसीलिए हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम क़यामत की निशानियों के बारे में अक्सर पूछा करते थे ताकि वो इन फितनों और शर से अपने आप को बचा सकें। नाजरीन ग्रामी, क़यामत से पहले एक बहुत बड़ी निशानी ज़ाहिर होगी और वो है फितना दज्जाल। दज्जाल बनी आदम की नस्ल से होगा और ये एक हकीकी इंसान होगा, ना कि किसी टेक्नोलॉजी या ताकतवर हथियार का नाम। दज्जाल का लफ्ज़ दरअसल दजल और फरेब के मानी रखता है, यानी वो अपनी चालाकी, जादू और फरेब के ज़रिए लोगों को वरगलाएगा और अपनी मर्जी मुसल्लत करेगा। जैसे जादूगर हाथ की सफाई दिखाते हैं और चीज़ें गायब करते हैं, मगर हकीकत में वो चीज़ें अपने हाथ में छुपी होती हैं। इसी तरह दज्जाल भी अपनी महारत और दजल से लोगों को गुमराह करेगा। दज्जाल के फरेब की नौइयत मुख्तलिफ होगी। कुछ लोग नज़रबंदी और धोखे के ज़रिए दूसरों को गुमराह करते हैं, कुछ इतनी तेज़ रफ्तारी से आमाल अंजाम देते हैं कि देखने वाले समझ नहीं पाते, और कुछ अपनी महारतों के ज़रिए दूसरों को यरगमाल बना लेते हैं। दुनिया में जितने भी धोखे और फरेब मौजूद हैं, दज्जाल उन सब से बड़ा फितना और सबसे बड़ा जालसाज होगा। और आज के दौर में हम यही देख रहे हैं। सोशल मीडिया, झूठी खबरें, फर्जी शख्सियात और जाली इल्म और जादू के ज़रिए लाखों लोग धोखे में पड़ रहे हैं। लोग वो चीज़ें सच मान लेते हैं जो हकीकत में झूठ हैं और अपनी आंखों से देखने के बावजूद फरेब में मुब्तला हो जाते हैं। यही वो जदीद शक्ल है दज्जाल के फितना की, और हमें भी यही दुआ पढ़ने की तलकीन फरमाई गई ताकि अल्लाह ताला हमें इस अजीम फरेब से महफूज रख सकें। मगर दोस्तों, अक्सर लोग दज्जाल को बहुत छोटा और आम फितना समझ लेते हैं। वो सोचते हैं कि इसके बारे में मालूमात की ज़रूरत नहीं। सही बुखारी में एक और निशानी बताई गई है कि क़यामत से कबल लोग बुलंद तरीन इमारतें बनाने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करेंगे। आज हम देखते हैं कि वही दौर शुरू हो चुका है। दुनिया भर में बुलंदो बाला इमारतें खड़ी हो चुकी हैं और जिस मुल्क में सबसे बुलंद तरीन इमारत मौजूद है, वहाँ के हुक्मरान और शहरी उसे फ़ख्र का सबब गर्दानते हैं। इन जैसी दीगर निशानियों के मुतल्लिक़ उलमा किराम का कहना है कि वो भी पूरी हो चुकी हैं और अब इमाम मेहदी का ज़हूर और क़यामत करीब तर आ चुके हैं। नाजरीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बतलाते हुए फरमाया कि ऊँटों और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पाँव होंगे, वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाने पर फ़ख्र करेंगे। आज हम देखते हैं ये पेशीन गोई किस तरह हकीकत में तब्दील हो चुकी है। रियाद शहर में इमारतों का ये मुकाबला आज अपनी अरूज पर पहुंच गया है। दुबई में बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन गई है और साथ ही शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में इससे भी बड़ी इमारत बनाने का ऐलान किया, जो धड़ाधड़ बनती चली जा रही है। अरब की इमारतें आज दुनिया की सबसे बुलंद इमारतें बन चुकी हैं। मेरी गुजारिश सिर्फ ये है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो मुकम्मल हो चुका है और पेशीन गोई अपनी नुक्ता कमाल को पहुंच चुकी है। अरब का सबसे ज़्यादा तेल खरीदारी करने वाला अमेरिका सद्दाम को ख़त्म करके तेल की दौलत से मालामाल मुल्क इराक के कुओं पे कब्ज़ा जमाने में कामयाब हुआ और लाखों बैरल तेल मुफ्त वसूल कर रहा है। इस जवाल के बाद तेल की गिरती हुई मांग ने कीमतों को निचली सतह तक पहुंचा दिया और अरब ममालिक के सुनहरी दौर के खात्मे का रास्ता वाज़े हो गया।
سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس زوال کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث میں فرمایا گیا، قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی، اور آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب اور امارات میں بارشیں شروع ہو چکی ہیں، مکہ اور جدہ میں سیلاب آ چکے ہیں۔ عرب کی سرزمین جسے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سرسبز بنانے کی کوشش کی گئی تھی، اب قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سرسبز ہو رہی ہے۔ سعودی عرب پہلے ہی گندم میں خود کفیل ہو چکا ہے، اور اب خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو گیا ہے۔ پہاڑ سرسبز ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ بارشوں کی وجہ سے حکومت کو ڈیم بنانے پڑیں گے، جس سے پانی کی نہریں نکلیں گی، ہریالی بڑھے گی، فصلیں لہلہائیں گی، اور یوں یہ پیش گوئی بھی اپنے تکمیلی مراحل سے گزر رہی ہے۔ آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ جو کچھ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حقیقت بن کر سامنے آ رہا ہے۔ ناظرین، اگر احادیث پر غور کریں تو مشرق وسطیٰ کے زوال کا آغاز ملک شام سے ہوا، لیکن شاید عرب حکمران یا تو یہود و نصارہ کی چال سمجھ نہ سکے یا بے رخی اختیار کی۔ وجہ جو بھی ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کو ظاہر ہونا ہی تھا۔ حدیث پاک میں ارشاد ہے کہ جب اہل شام تباہی اور بربادی کا شکار ہو جائیں گے تو پھر تم میں کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ محترم ناظرین، یاد رکھیں، احادیث مبارکہ کی روح سے شام اور اہل شام سے امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر ملک شام ایسے ہی برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی بھلائی ممکن نہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ تقریباً 90% شام تباہ ہو چکی ہے۔ 5 سالہ خون ریزی میں 8 لاکھ بے گناہ بچے، بوڑھے، خواتین شہید، اور لاتعداد لوگ زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے شہید ہو گئے، اور اتنی ہی تعداد زخمی یا معذور ہو چکی ہے۔ لہٰذا شام مکمل تباہی کے بعد اب نزا کی حالت میں ہے۔ حدیث کے مطابق عرب ممالک کے سنہرے دور کا خاتمہ شام کے موجودہ حالات کی وجہ سے واضح ہے۔ چاہے اسرائیل، روس یا امریکہ کسی بھی بہانے سے دخل دیں، اصل ہدف جزیرۃ العرب ہے۔ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال کے لیے یہ انتظامات مکمل کیے جائیں، اور اس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ضروری ہے۔ شام پر یہود و نصارہ کا قبضہ کرنا چاہیے، اور یہ سلسلہ حضرت مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل ہوگا۔ کتاب فتن میں آیا ہے کہ آخری زمانے میں مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہوں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائی حکومت قائم ہو جائے گی، اور علماء کرام سے روایت ہے کہ سعودی عرب، مصر، ترکی وغیرہ میں باقاعدہ حکومت باقی نہیں رہے گی۔ مسلمانوں کی آپسی خانہ جنگی عام ہوگی، اور عرب ممالک میں بھی پرشوکت حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر کے قریب یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے، جبکہ بچے اور مسلمان مدینہ منورہ میں محفوظ ہوں گے، اور اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دریائے طبریہ بھی مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہو جائے گا۔ اس لیے مشرق وسطیٰ کے حالات کو دیکھیں تو صاف ظاہر ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے۔ فرانس میں حملوں کے بعد فرانس اور پوپ نے بھی عالمی جنگ کا ذکر کیا ہے، اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ واضح طور پر مشرق وسطیٰ متوقع ہے۔ یہاں ہند و پاک کی کشمکش اور بڑھتے حالات بھی نشان دے رہے ہیں کہ غزوہ ہند کی طرف رخ ہو رہا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ اسے فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے، اور اللہ اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا۔ پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر بھی اس لشکر کا حصہ بنوں گا۔ پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں ابو ہریرہ کے طور پر آزاد کہلاؤں گا۔ جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو تلاش کروں گا اور انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا اور فرمایا، بہت مشکل آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آتے ہیں، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر ایک دور آئے گا جس میں فتنہ ایسے تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح کے دانے زمین کی طرف گر رہے ہوں،
لہٰذا اپنی نسلوں کی ابھی سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیے۔ موبائل کی بے جا استعمال، دیر رات تک جاگنا، فیشن اور یہودی انداز اپنانا اور نمازوں کو ترک کرنا چھوڑ دیں، ورنہ آزمائش کا مقابلہ مشکل ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ بات یاد رکھیں کہ آسمان سے آنے والے مصائب، بلائیں اور آفات اکثر انسان کے اپنے گناہوں اور بدعمالیوں کا نتیجہ ہوتی ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خشکی اور تری میں فساد ان گناہوں کے باعث پھیل گیا جو لوگوں نے کیے، تاکہ اللہ انہیں بعض برے اعمال کا مزہ چکھا دے اور وہ واپس راستے پر آئیں۔ خشکی سے مراد انسانی آبادیاں ہیں اور تری سے مراد سمندری راستے اور ساحلی آبادیاں۔ فساد کا مطلب ہر وہ بگاڑ ہے جو انسانوں کے معاشرے اور آبادیوں میں امن و سکون کو تباہ کر دے، ان کے عیش و آرام میں خلل پیدا کرے یا معاشرتی اور اخلاقی حدود پامال ہو جائیں۔ یہ فساد صرف انسانوں کے اعمال تک محدود نہیں، اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی بلائیں اور آفات بھی بھیجتا ہے، جیسے قحط، بیماری، خوف، وبائیں، زلزلے، طوفان اور سیلاب۔ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگ اپنی غلطیوں کا احساس کریں، گناہوں سے باز آئیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں۔ برعکس وہ معاشرے جو اللہ کی اطاعت پر قائم ہوں اور عدل و انصاف کی بنیاد پر چلیں، وہاں اللہ کی طرف سے خیر، برکت اور سکون نازل ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں آیا ہے، زمین میں اللہ کی ایک حدود قائم کرنا وہاں کے انسانوں کے لیے 40 روز کی بارش سے بہتر ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں فرمایا گیا کہ جب ایک بدکار آدمی فوت ہو جاتا ہے تو بندے، شہر، درخت اور جانور سب اس سے آرام محسوس کرتے ہیں، لہٰذا ہر انسان کو چاہیے کہ وہ موجودہ حالات پر غور کرے۔ آج بے حیائی، ظلم، زکوٰۃ نہ دینا، سود و جوا، لوگوں کے مال پر قبضہ اور دیگر برائیاں عام ہو گئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ مختلف مہلک بیماریوں جیسے ایڈز، کینسر اور خطرناک امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ظلم و بربادی، دشمنی، قتل و غارت گری، زلزلے، سیلاب، طوفان اور تجارتی نقصان سب اسی کا نتیجہ ہیں۔ بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ کافروں کے ممالک میں جہاں کفر، شرک اور گناہ عام ہیں، وہاں اتنا فساد کیوں نہیں؟ جواب یہ ہے کہ انہیں دنیا میں مہلت ملی ہوئی ہے، اور فساد صرف مال یا ظاہر کی حالت نہیں، بلکہ ذہنی بیماریوں، ذہنی پریشانیوں اور معاشرتی ابتری کے ہزاروں پہلوؤں سے ہوتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ ذہنی مریض، خودکشی کے واقعات، طلاقیں اور بد معاشرتی رویے اکثر انہی معاشروں میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی قوم میں بے حیائی ظاہر ہو جائے تو ان پر ایسے امراض اور آفات مسلط کر دیے جاتے ہیں جو ان کے اسلاف میں نہ تھے۔ قرآن و حدیث کے مطابق آفات و مصیبتیں زیادہ تر انسان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہیں۔ یہ آفات انسان کو اللہ کی طرف رجوع اور اصلاح حال کی طرف متوجہ کرنے کے لیے آتی ہیں، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ایمان، تقوی، عدل، شکر گزاری اور پاکیزگی کو اپنائیں تاکہ اللہ کی رحمتیں ہم پر نازل ہوں اور ہم آفات سے محفوظ رہیں۔ ناظرین، آئیں یہاں آخر میں دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے محفوظ رکھے، آفات اور بلاؤں سے بچائے اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی اور سکون عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو اور میری بہنوں، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، بلکہ اس ویڈیو کو اپنے تمام دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور حقائق جان سکیں۔ اور ہاں دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے پیاروں کا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔